अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना बाबर मसूद और आप देख रहे हैं KN न्यूज़ प्रोग्राम आवाज़े खल्क में। आज बात करेंगे कि हर इंसान की जो पहली दर्सगाह होती है वो उसकी माँ होती है। तो नाजरीन, सोचने की बात है कि जब वो बेटी होती है तो वो अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाती है, जब वो बहन बनती है तो वो अपने ज़िम्मेदारियों को निभाती है, जब वो बीवी बनती है तो वो पूरे घर की ज़िम्मेदारियों को अपने अंदर समेट लेती है, और जब वो माँ बनती है वो पूरे घर के अंदर तालीम देती है, तरबियत देती है, एजुकेशन देती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक भी कुछ इस तरह है कि क्या हम बेटी और बेटे को बराबर के हकूक़ देते हैं। तो एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर जो ख़वातीन की तादाद है वो तकरीबन 12 करोड़ 40 लाख के करीब है। जो ख़वातीन एजुकेटेड हैं, एजुकेशन हासिल कर चुकी हैं, वो 5 करोड़ 60 लाख के करीब है। जो एजुकेशन नहीं हासिल कर सकी उनकी तादाद 6 करोड़ 80 लाख के करीब है, और जो फ़ैसला साजी ख़वातीन खुद करती हैं उनकी तादाद तकरीबन 3 करोड़ 10 लाख के करीब है। तो आज जो हम बात करेंगे, सवाल करेंगे, वो सवाल भी यही होंगे कि ख़वातीन को अपने फ़ैसले खुद करने का हक़ है। क्या माँ की तालीम बच्चों की परवरिश पर असर डालती है? मेरे साथ रहिएगा, जानते हैं आवाम से आवाम की राय। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक क्वेश्चन है कि क्या आज हम 2026 के अंदर लड़का और लड़की को बराबर के हकूक़ दे रहे हैं? बराबर के हकूक़ बज़ाहिर दिखाने को तो हम लोग कह रहे हैं कि लड़का और लड़की एक बराबर है हर मैदान में, बट वो सिर्फ बातें हैं और हर चीज़ दावों तक महदूद रहती है। लेकिन अगर आप अमली तौर पर देखें, दूसरे इदारों में देखें, तो लड़कियों को तो बर्दाश्त ही नहीं किया जाता कि आखिर ये हमें क्रॉस कर जाएगी, तो फिर इनसिक्योरिटी बहुत ज़्यादा आ जाती है। तो ये है कि मेरे ख्याल में नहीं मिल रहे बराबर। अच्छा, तो एक और क्वेश्चन है, क्या माँ की जो परवरिश है वो ख़ानदान पे असर डालती है? बहुत ज़्यादा असर डालती है एजुकेशन के लिहाज से। अगर आज की कोई माँ पढ़ी लिखी नहीं भी है तो वो पूरी कोशिश कर रही होती है कि उसका अगला बच्चे जो है उनके जो अगली पीढ़ी कहते हैं जिन्हें, वो पढ़े लिखे हों। अच्छा, तो यहाँ पे आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान के अंदर अब 2026 के अंदर कितना खुद मुख्तारी है ख़वातीन के अंदर के ख़वातीन अपने फ़ैसले खुद कर सकती हैं? अभी पाकिस्तान की अगर मैं बात करूँ तो बहुत सी चीज़ें चेंज हो रही है, डेवलपमेंट आ रही है, और फिर हमारी CM साहिबा जो है वो वुमेन है, तो पूरी कोशिश की जा रही है कि ख़वातीन को उनके मसावी हकूक़ दिए जाए, ख़वातीन को आज़ादी राय रखने और बोलने की इजाज़त दी जाए। तो ख़वातीन अब अपनी जगह खुद बना रही है हर मैदान में। आप देख ले, लड़कियां आज की हर यूनिवर्सिटीज़ में जो है वो टॉप कर रही हैं, और लड़के बेचारे कुछ तो पढ़ ही नहीं रहे हैं। तो लड़कियों की शरह बढ़ती जा रही है कामयाबी के मरहले में। और मर्द हजरात अगर नौजवानों की बात करें तो वो आजकल बस सोशल मीडिया, मतलब इसके थ्रू। अच्छा, तो यहाँ पे एक और बात करता हूँ, एज अ फीमेल एक घर के अंदर बेटा और बेटी दोनों होते हैं। क्या समझते हैं कि घर वाले बेटे पे को ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, बेटी को थोड़ा सा इग्नोर करते हैं? क्या आज भी हमारा मुआशरा वो पिछली रसूमात की तरह चल रहा है? अगर हम लोग विलेजेस साइड पे जाए तो वहाँ पर ऐसा होता है, बेटे को ज़्यादा अहमियत दी जाती है। लेकिन अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में बेटों से ज़्यादा बेटियों को पढ़ाया जाता है, क्योंकि बेटे उस तरह से अपने वालिदैन को नहीं संभाल पाते जिस तरह बेटियाँ संभालती हैं। और अब आप माओ से भी अगर पूछेंगे तो वो यही कहती है कि मेरी बेटी मुझे जो है वो संभाल रही है। और बेटियों की ये कोशिश होती है कि हमारे घर में किसी चीज़ की कोई कमी ना आए, और हम जो है अपने पूरे ख़ानदान को लेकर, अपने घर को लेकर और अपने जितने भी हमारे अपने हैं उनकी ख्वाहिशात को पूरा करने की कोशिश कर रही होती है। तो मुआशरे को क्या कहना चाहेंगे यहाँ पे 24 करोड़ अवाम को अबाउट लेडीज़, बच्चियों के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? मैं यही कहना चाहूँगी कि कोशिश करें, आप अपने बेटों को अगर बहुत से मामलात में आगे कर रहे हैं तो बेटी को भी उतनी ही अहमियत दें। और आजकल दी भी जा रही है, मैं किसी भी वालिदैन को, किसी को भी ये नहीं कहूँगी कि वो नहीं दे रहे। अल्हम्दुलिल्लाह आप हमसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम लोग इंडिपेंडेंट हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं। अगर एक खातून मुआशरा चला सकती है, अपना घर का ख़ानदान चला सकती है, तो वो अगर हम लोग पाकिस्तान की तमीर और तरक्की की बात करें तो उसमें भी अपना अहम किरदार अदा कर सकती है। तो वो कहते हैं बेटी पढ़ाओ, बेटी लिखाओ, तभी पाकिस्तान कामयाब होगा। चलें, शुक्रिया, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक क्वेश्चन है कि आजकल जो हमारा मुआशरा है वो क्या लड़के और लड़की को बराबर के हुकूक दे रहा है?
جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے جو تھا نا بہت سے معاملات ہوتے تھے، بیٹی کو اس کے حقوق نہیں ملتے تھے. جیسے اب نیو جنریشن آ رہی ہے، جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، اب دونوں کو ایکول رکھا جا رہا ہے کہ جس میں زیادہ گیٹس ہوتے ہیں، جس میں زیادہ ایجوکیشن ہوتی ہے وہ اب کٹ جاتا ہے، چاہے وہ بیٹا ہو چاہے وہ بیٹی ہو. کیونکہ اب جو نظام چل رہا ہے نا، جس کے زیادہ اچھے مارکس ہوں گے، ایجوکیشن ہوگی، جس سے کیونکہ ہمارے ادارے بھی اس ٹائم اس کو پریفر کر رہے ہیں جس کی ایجوکیشن اچھی ہے، جس کے پاس اچھے اسکل ہیں. اور اب لڑکے لڑکی میں کوئی فرق نہیں ہے. اچھا، تو یہاں پہ ایک کویشچن کرتا ہوں آپ سے کہ ہمارے ملک کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر جی جی بیٹی اور بیٹا ایک ہی گھر میں ہوں، جی. پیرنٹس جو ہیں وہ زیادہ بیٹی کی سنتے ہیں یا بیٹے کی سنتے ہاں، اس معاملے پہ آپ آئے نا تو اس میں زیادہ فوقیت جو ہے نا وہ بیٹے کو دی جاتی ہے، کیونکہ وہ غلط بھی ہو تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے. اگر بیٹی تھوڑی سی بھی غلطی کر دے نا تو اس کو بہت سی باتیں سننے کو ملتی ہیں. اگر آپ معاشرے کے لحاظ سے ہیں تو معاشرے میں عورت کو عزت مل رہی ہے. اگر گھر میں آئے نا، گھر میں ان کو ایکول نہیں رکھا جاتا. گھر میں بیٹے کو زیادہ فوقیت دی جاتی ہے، زیادہ اس کی بات مانی جاتی ہے، زیادہ اس کی خواہشات پوری کی جاتی ہیں. جبکہ بیٹی ہو نا، اس کی خواہشات اس حساب سے پوری نہیں کی جاتی جیسے کہ بیٹے کی جاتی ہیں. اچھا، تو ایک بیٹی ہوتی ہے، وہ بہن بھی ہوتی ہے، بیوی بھی بنتی ہے، پھر ماں بھی بنتی ہے، تو کیا اس کی ایجوکیشن جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے لڑکے کی نسبت، تاکہ خاندان جو ہے وہ مضبوط ہو سکے؟ ایجوکیشن کی آپ بات کریں نا، ایجوکیشن تو ہر پرسن کے لیے ضروری ہو گئی ہوئی ہے. جیسا کہ یہ وقت چل رہا ہے نا، تو ایجوکیشن ہر بچے کے لیے، بچی کے لیے، یہاں تک کہ جو بھی ہے، جو میرڈ لوگ ہیں ان کے لیے بھی ایجوکیشن بہت ضروری ہے. کیونکہ اب ایجوکیشن کے بغیر نا آپ معاشرے میں زیرو ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس معاشرے کے اندر لیڈیز کا جاب کرنا لڑکوں کے ساتھ برابر، اکثر بات کرتے ہیں ہم کہ یہ برابر حقوق ہیں جی، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس معاشرے کے اندر لیڈیز بھی ویسے جاب کر رہی ہیں جیسے جینٹس کر رہے ہیں؟ اگر آپ اسلامی لحاظ سے آئیں نا تو عورت کو چار دیواری کے اندر رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، اب اگر کوئی اس کو مجبوری بن گئی ہے، کوئی گھر میں ماں کی اجازت سے اگر کوئی بیٹی نوکری کر رہی ہے، جیسا کہ اس کا بھائی نہیں ہے، اس کا والد نہیں ہے، تو پھر تو چلیں اس کی ایک جنرل سمجھ لیں کہ مجبوری ہے کہ اس کو جاب کے لیے نکلنا پڑ رہا ہے. اگر جو فیشن کے لیے جاب کر رہی ہے تو پھر اس کو چاہیے، وہ سمجھ لیں کہ ہمارے معاشرے میں نا اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ فیشنری جاب کر رہی ہے، جب کہ اس کو ضرورت نہیں ہے جاب کی، تو اس کو چاہیے کہ زیادہ اپنے گھر کے کام وغیرہ دیکھے. اچھا، تو یہاں پہ ایک کویشچن اور ہے کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں خود مختاری ایک لفظ ہے نا، جیسے لڑکا کہتا ہے جی میں نے بائک لینی ہے، میں نے کار لینی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح ہمارے گھر کے اندر بیٹیاں ہوتی ہیں وہ کوئی خواہشات کا اظہار کریں یا ان کی ان خواہشات کو بھی پورا کیا جاتا ہے، خود مختاری کی طرف ان کی سننی چاہیے؟ جیسا کہ آپ اگر بیٹا خواہش کرے تو باپ جہاں سے بھی کرے، جو بھی کرے وہ اس کی خواہش پوری کر دیتے ہیں. اور بیٹی کے لحاظ سے دیکھا جائے نا، 100 میں سے 20% میں کہوں گا کہ اس کی خواہشات پوری کی جاتی ہیں. 80% کو نا نظر انداز کر دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ چیز ہے. چلیں، شکریہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آج ایک کویشچن ہے کہ کیا ہم اپنی بیٹی اور بیٹے کو برابر کا ان کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ بہت ہی اہم سوال آپ نے کیا ہے. اور جو شہری علاقے ہیں وہاں پر تو ہمیں صورتحال کچھ مختلف نظر آتی ہے، کچھ حوصلہ افزا بھی نظر آتی ہے کیونکہ وہاں تعلیم ہے. اور لیکن جو دیہی علاقے اور زیادہ ہمارا پاکستان کا ایریا جو ہے وہ دیہی علاقے ہیں، تو وہاں پر انفارچونیٹلی کہ نہ تو لڑکیوں کے لیے اسکول ہیں، اور ہیں بھی تو پرائمری ہے یا قرآن کی تعلیم ہے خالی ان کے لیے، اور ہائر سیکنڈری اسکولس کا تو تصور ہی نہیں ہے وہاں پر. تو وہاں بچیاں نہیں پڑھتی نا، تو ذرا وہ ڈپرائیو ہے اس بنیادی حق سے ایک شہری کی حیثیت سے کہ بچیوں کو بھی تعلیم کا اتنا ہی حق ہے جتنا لڑکوں کو ہے. لیکن چونکہ ان کے مواقع نہیں ہیں اس لیے ان کے پیرنٹس کے ذہن بھی یہ نہیں بنے ہوئے کہ بچیوں کو بھی تعلیم دلوانی ہے ہم نے. اچھا، تو یہ بتائیں کہ گھر کے اندر لڑکا اور لڑکی دونوں ہوں، ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ زیادہ بیٹی کو پیار کرتے ہیں بیٹے کو کرتے ہیں، کس کے سمجھتے ہیں آپ کے کس پہ زیادہ فوکس رکھتے ہیں؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پیرنٹس کی نیچر کیا ہے، پیرنٹس کی سوچ کیا ہے. موسٹلی پاکستان میں موسٹلی یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو میں انفارچونیٹلی تو نہیں کہوں گی، لیکن بہرحال جو ہمیں ایگزسٹنگ سچویشن نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ لڑکے کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. اور یہ کہا جاتا ہے اگر نہیں یہ بہن کو دے دو، ہے نا، یہ اگر اتنا پکا ہوا تو یہ بیٹے کو اچھا دے دو، بیٹے کو اچھے اسکول میں داخل کرا دو. نہیں، ایکول رائٹ ہے ہمارا مذہب بھی اس لڑکی اور لڑکے کے لیے ایکول رائٹ کرتا ہے نا، تو ایکول رائٹ ہی ہونے چاہیے کیونکہ اگر لڑکی نے گھر چلانا ہے تو مرد نے بھی گھر چلانا ہے. تو کیا آپ سمجھتی ہیں 2026 کے اندر ایک ماں کا
पढ़ा लिखा होना कितना ज़रूरी है ख़ानदान के लिए? माँ का पढ़ा लिखा होना तो बहुत ज़रूरी है। माँ पढ़ी लिखी होगी तो बच्चों को तहजीब भी सिखाएगी, तालीम भी देगी। उसके बगैर तो कौम तरक्की नहीं कर सकेगी। कहते हैं ना कि माँ की गोद तो इब्तदाई तरबियत गाह होती है, उसका तालीम याफ्ता होना बहुत ज़रूरी है। तो एक और क्वेश्चन है यहाँ पे कि अगर आप सोचती हैं कि मुआशरे के अंदर अक्सर देखा जाता है कि जो लेडीज़ जॉब करने के लिए जाती हैं बाहर, या लोगों की सोच के मुताबिक घर वाले माँ बाप परेशान हो जाते हैं कि यार ये हमने अपनी बच्ची को जॉब नहीं करने देनी, पढ़ा भी लेते हैं मगर जॉब नहीं करने देते, एक मुआशरे की वजह से कि मुआशरे के अंदर नेगेटिविटी ज़्यादा है। इस हवाले से क्या कहें? देखिए, अगर तो मैं कहती हूँ उसके दो पहलू हैं। अगर आप प्रैक्टिकल चीज़ देखें तो मैंने ख़ुद भी जॉब की है और मैं अभी भी फ्रीलांसिंग कर रही हूँ। तो उसमें ये है कि अगर तो आपके पास इतने वसाइल हैं कि आप जॉब भी करें खातून और साथ वो घर के लिए अपने काम वाले रखे कि वो थकी भी आए तो कैसे काम करेगी वो इतना। तो ये बहुत से पहलू हैं, एक पहलू नहीं है। बाज़ औक़ात औरत को मर्द का अर्निंग हैंड बनना पड़ता है, लेकिन वो शामत सारी औरत ही की आती है, क्योंकि फिर मर्द पता ना हमारा चाय भी खुद नहीं पीता। और लेकिन औरत के लिए ज़रूरी भी है। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो ना जॉब करे, अगर उसके पास ऐसी वर्किंग कंडीशन उसको अच्छी मिल रही है या उसको घर की ज़रूरत है, लेकिन फिर आफ्टर ऑल वही बात कहूँगी कि आप भी इससे मुत्तफ़िक होंगे कि अल्लाह ताला ने मर्द को क़वाम बनाया है और औरत के ऊपर घर की जिम्मेदारी डाली है, वरना फिर बच्चे स्कैटर्ड हो जाएंगे, बच्चे कहाँ जाएंगे। चलें, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक क्वेश्चन है कि आजकल के मुआशरे के अंदर बेटी और बेटे को बराबर के हुकूक मिल रहे हैं? मिलने चाहिए। मिलने तो चाहिए, क्या समझते हैं मिल रहे हैं? मेरा ख्याल है कि बहुत सारे वालिदैन जो है ना वो ये कोशिश कर रहे हैं कि जहाँ पे बेटे को जो हम हकूक़ दें वही बेटी को दें, और जहाँ पे ये नहीं हो रहा उनसे हमारी गुजारिश है कि इस्लाम के अकॉर्डिंगली चलें, जो बेटे को हकूक़ दें वही बेटी को हकूक़ दें। अच्छा, लड़कियों की तालीम और तरबियत कितनी इम्पोर्टेंस रखती है? जितनी लड़के की तालीम और तरबियत इम्पोर्टेंट रखती है। अगर लड़के को आप PhD करवा रहे हैं तो आप पे फ़र्ज़ है कि आप अपनी बेटी को भी PhD करवाएं। अकॉर्डिंग टू इस्लाम अगर देखा जाए तो दो औरतों की गवाही एक गिनी जाती है और मर्द की गवाही एक ही गिनी जाती है, एक मर्द की एक ही गवाही गिनी जाती है। तो अगर यहाँ पे एक और पूछूंगा क्वेश्चन कि मुआशरे को क्या कहना चाहेंगे अबाउट लेडीज़, बेटीज़, ये बेटियों का किस तरह ख्याल रखें? जैसे लड़कों का रखते हैं वैसे ही लड़कियों का रखना चाहिए? बिल्कुल वैसे रखना चाहिए। मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से ये कहना चाहता हूँ कि जहाँ पर आप अपने बच्चे को पढ़ा रहे हैं, जो एजुकेशन अपने बच्चों को दे रहे हैं और जो तलीम आप अपने बच्चों को फराहम कर रहे हैं, अपने बेटे को फराहम कर रहे हैं, आप पर फ़र्ज़ है कि आप अपनी बेटी को भी वही एजुकेशन दें। अगर उसको इंजीनियर बना रहे हैं तो बेटी भी इंजीनियर बने, अगर बेटे को डॉक्टर बना रहे हैं तो बेटी को भी डॉक्टर बने। चलें, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो एक क्वेश्चन है कि हम आजकल बेटी और बेटों को बराबर के हक दे रहे हैं? हम कोशिश तो करें, न्यू जनरेशन जैसे हम कह रहे हैं 90 की जो जनरेशन है वो तो कोशिश कर रही है कि हम बेटे और बेटियों को बराबर ही रखें, बराबर ही लेकर चलें। अच्छा, तो क्या आप समझती हैं कि ख़वातीन को खुद फैसला करने का हक है आज के दौर में? नहीं, ख़वातीन को हक तो नहीं है। मतलब हमेशा जो हैं मर्द हजरात वही फैसला करते हैं और ख़वातीन को माननी पड़ती है। एज अ ख़वातीन आप क्या समझती हैं कि लेडीज़ को अपना हक देना चाहिए, यानी कि उन्हें बोलना चाहिए, खुद फैसले करने चाहिए? खुद फैसले करने चाहिए और सुनते, बाज़ जगह पे सुनते भी हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फैमिली में सुनते हैं। मैं खुद जॉब कर रही हूँ और आगे मेरी 2 बेटियाँ हैं, तो हम उनके लिए भी अभी से हमने सोच के रखा हुआ है कि मतलब अगर हमने एक घर बेटे के लिए लिया है तो हम बेटियों के लिए भी सोच रहे हैं कि हमने इनके लिए ये प्लाट जो है ना ये हमारी बेटियों के हैं। तो क्या हमारी जो माँ है जो घर में बैठी है उसका तालीम याफ्ता होना कितना ज़रूरी है? बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको वही कह रही हूँ कि जो हमसे पहली जनरेशन है ना उसमें ज़्यादा गैप होगा बेटे और बेटियों में, लेकिन जो हम लोग हैं ना 90 के जो आगे हमारे बच्चे हैं, हम फ़र्क नहीं कर रहे। और हो सकता है कि हम जब हमारे बच्चे आगे बड़े हों तो फिर हमसे भी ज़्यादा उनको हुकूक मिलेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, तो आप ये समझती हैं कि आजकल के दौर में बेटा और बेटी हों तो माँ बाप हैं वो ज़्यादा बेटे की सुनते हैं कि बेटियों की सुनते हैं? बेटियों की सुनते हैं। बेटियों की सुनते बाप हैं? तो बेटियों की सुनते हैं। तो इस अच्छा, इस मुआशरे के अंदर ना कई हम देखते हैं कि लोग जो हैं वो बेटियों के साथ सलूक अच्छा नहीं करते या एजुकेशन देना पसंद नहीं करते, तो क्या कहना चाहेंगी इस हवाले से? दोनों को ही बराबर एजुकेशन तो कम से कम दोनों को ही देनी चाहिए। कहते हैं ना कि एक माँ की तालीम जो होती है वो पूरे ख़ानदान की होती है, तो बेटियों को भी बराबर ही
سارے حقوق ملنے چاہیے. تعلیم کے تو خاص کر ملنے چاہیے, بہت ضروری ہے بچیوں کے لیے تعلیم. چلیں شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا تو ایک کویشچن ہے, کیا آج کے معاشرے کے اندر بیٹے اور بیٹی کو برابر کے حقوق مل رہے ہیں؟ بیٹے کو مل جاتے ہیں, بیٹا گھر والوں کا سہارا تھا, بیٹے کو پھر بھی نہیں ملتے. شادی جب ہوتی ہے وہ کوئی نہ کوئی کہتے ہیں یہ چیز رہ گئی, یہ ہو گئی, ایسے ہو گیا. اچھا تو ایک کویشچن اور ہے, ایک بیٹی ہے, بہن بھی بنتی ہے, بیوی بھی بنتی ہے, ماں بھی بنتی ہے, اس کی ایجوکیشن کتنی امپورٹنٹ ہے؟ کیا گھر والوں کو اس کی ایجوکیشن لڑکے سے زیادہ دینی چاہیے؟ بالکل دینی چاہیے, تاکہ وہ بچے آ کے اپنے اچھے پڑھا سکے, نئی نسل کو اپنی اچھا کر سکے. پرانی تو ویسے مائیں پڑھی نہیں, پر نئی مائیں کو اچھا چاہیے, اچھا گائیڈ کر سکے بچوں کو جتنا ہو سکے. آج کل جو پاکستان کا حالات ہے اچھے سے اچھا کرنا چاہیے. اچھا تو گھر کے اندر زیادہ فوقیت کس کو دی جاتی ہے, بیٹی کو یا بیٹے کو؟ بیٹے کو میرے خیال زیادہ دی جاتی ہے. خواہشات زیادہ بیٹے کی پوری ہوتی ہیں یا بیٹی کی؟ بیٹے کی. بیٹا آئے دن باپ سے گاڑی مانگ رہا تھا, کوئی چیز مانگ رہا تھا, بیٹی کی تو بیچاری مانگتی بھی نہیں کبھی کبھی. اچھا تو ایک کویشچن اور ہے کہ جس طرح ہمارا حق ہے کہ لڑکے جو ہوتے ہیں وہ اپنے حقوق کی جنگ کر لیتے ہیں, خود اعتمادی آ جاتی ہے, کیا جو لیڈیز ہیں, جو بیٹیاں ہیں, جو بیویاں ہیں, جو مائیں ہیں, ان کو بھی حق حاصل ہے کہ اپنی حق جو ہے وہ ہونا چاہیے ان کے لیے؟ بالکل ہونا چاہیے. جتنے بیٹے کو پراپرٹی ملتی ہے اتنی بیٹے کو ملنی چاہیے, دونوں کو برابر چاہیے. ہے تو وہ بھی وہی نا. کیا آج کا معاشرہ انہیں وہ حقوق دے رہا ہے؟ نہیں دے رہا. کوئی کہتے ہیں بہن کا حصہ ہمیں, کوئی کہتے ہیں بہن کہتے ہیں بھائی کا حصہ ہمیں آ جائے. آج کل یہ ہو رہا ہے. چلیں شکریہ. تھینک یو آپ کا. ایک کویشچن ہے کہ کیا آج کے معاشرے میں 2026 میں لڑکے اور لڑکی کو برابر کے حقوق مل رہے ہیں؟ میرے حساب سے ملنا چاہیے. آپ جتنا بیٹے کو حقوق دیتے ہو اتنا ہی بیٹی کو دینا چاہیے. پچھلے 90s کے دور میں ایسا نہیں ہوتا تھا. اب تو آپ کے زمانے میں ایسا ہونا چاہیے کہ جتنا آپ بیٹے کو پڑھا رہے ہو اتنا ہی بیٹے کو. اب کل تو یہ ہوتا ہے بچی نے میٹرک کر لی ہے, میٹرک ہو گیا, اسٹڈی کمپلیٹ, شادی کر دو. ایسا نہیں ہونا چاہیے. جتنا آپ بیٹے کو پڑھا رہے ہیں, لڑکے کو ماسٹرز کروائے, لڑکی کو بھی کروانا ہے. تو یہ نہیں ہے لڑکی کی آپ شادی کر دیں, نہیں. اچھا تو یہاں پہ ایک اور کویشچن ہے کہ ہمارے اس معاشرے کے اندر لیڈیز کی ایجوکیشن پہ کتنا فوکس کیا جاتا ہے؟ جب وہ ماں بنتی ہے اس نے پورا خاندان سنبھالنا ہوتا ہے, کیا سمجھتی ہیں آپ اس بار؟ نہیں, لوگوں کو لگتا ہے آسان نہیں ہوتی لڑکی کی لائف. اس نے پہلے بہن بھی ہے, پھر ماں بھی بننا ہے, پھر بیٹی, مطلب اس کے بہت سارے رشتے ہوتے ہیں ایک لڑکی کے. ٹھیک ہے, آپ لڑکی کو سب سے پہلے رسپیکٹ دیا کریں بہت زیادہ. ٹھیک ہے, اس کی عزت کریں. اگر آپ لڑکے کی عزت کریں گے کل کو آپ کی بھی عزت کریں گے. اس معاشرے میں جتنا لڑکے کو دیا جاتا ہے اتنی لڑکی کو دینا چاہیے. اس معاشرے میں لڑکی کو اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. یہ نہیں صرف بیٹے کو اپنے فوکس کر لیا ہے, بس آپ کو بیٹی کو بھی کرنا ہے, بیٹے کو بھی کرنا ہے, دونوں کو برابر. اچھا تو خود مختاری کی بات کرتے ہیں, فیصلے کی بات کرتے ہیں. اس معاشرے کے اندر لیڈیز کو کتنا اختیار ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود کر سکتی ہیں؟ آف کورس کر سکتی ہیں, کس کو حق نہیں ہوتا اپنے فیصلے کرنے کا. آج کل کے دور میں پاکستان کے اندر لڑکا اور لڑکی کا اگر دیکھا جائے کہ جیسے لڑکے اپنے فیصلے خود کرتے ہیں, کیا ہمارا معاشرہ پاکستان کے اندر اس معاشرے میں لڑکی بھی خود مختاری سے فیصلے لے رہی ہے؟ آف کورس میں اگر ہونا چاہے کتنے %؟ لیکن میں نے دیکھا لڑکیاں کر رہی ہیں. اب وہ ایجوکیشن کر رہی ہیں, ان کو نالج آ رہا ہے. پہلے لڑکی نالج آ رہا تھا, بھائی جو فیصلہ ہو گیا وہ ہو گیا. اب وہ لڑکی پڑھ رہی ہیں, ان کو نالج آ رہا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. آپ نے جتنا لڑکی کا ہے اتنا لڑکے کا ہے. لڑکی کو حق اتنا ملنا جتنا لڑکے کو ملنا چاہیے, اور جیسے جیسے لڑکی کو نالج آتا جائے گا وہ اتنی اس کو اویئرنیس ملتی جائے گی. چلیں یہ بتائیں کہ ایک جو لڑکی ہے پہلے بیٹی بنتی ہے, اپنے فرائض سر انجام دیتی ہے, پھر وہ بہن بنتی ہے, پھر بیوی بنتی ہے, پھر ماں بنتی ہے. ان ساری جو جس طرح یہ سیڑھیاں چل رہے ہیں, ان سیڑھیوں میں جو سب سے بہترین رول ہے کہ اس کے لیے عوام کیا کر رہی ہے, ہمارا معاشرہ کیا کر رہا ہے ان کے لیے؟ ان کو لگتا ہے وہ ایزی ہے, لوگ ایزی ہیں. لڑکی کی لائف نہیں ہے, لڑکی کی لائف بہت زیادہ ٹف ہے. لڑکی کی بھی ٹف ہوگی لیکن لڑکی کی سے زیادہ ٹف ہے. اچھا تو گھر کے اندر زیادہ کس کو پیار کیا جاتا ہے, لڑکے کو یا لڑکی کو؟ اپنے گھر میں دیکھ لیں آپ, لیکن سب کو برابر کیا جاتا ہے. لیکن جتنا بیٹے کو کرتے ہیں نا اتنا بیٹے کو کرنا چاہیے. بیٹی کو لیفٹ آؤٹ آپ نے فیل کبھی بھی نہیں کروانا. بیٹے کے لیے جو چیز آ رہی وہی بیٹی کے لیے آنی چاہیے. چلیں کیا کہنا چاہیں گی آخر میں سب کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جتنی بھی لڑکیاں ہیں ان کو اپنا حق لینا چاہیے, اپنے فیصلے کرنے کا ہونا چاہیے. اور یہ نہیں ہے جو بیٹے کا ہے وہی بیٹی کا, دونوں برابر ہونے چاہیے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایک کویشچن ہے کہ آج کل ہمارا معاشرہ لڑکے اور لڑکی کو برابر کے حقوق دے رہا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ برابر کے حقوق مل رہے ہیں. آپ کے سامنے ہی ہے, مختلف ایریاز آپ نے دیکھے ہیں, آپ کا ایکسپیرینس زیادہ ہے, تو برابر کے حقوق نہیں ہیں.
अच्छा, तो एक बात है कि एक बेटी पैदा हो जाती है जिस घर में, उसने बहन का रोल भी देना है, उसने बड़े होके बीवी भी बनना है, फिर माँ भी बनना है, उसकी एजुकेशन को क्या हमारा मुआशरा वो एजुकेशन उसको लेने दे रहा है? मेरा नहीं ख्याल है एजुकेशन वो लेने दे रहा। अगर वो लेने दे ना तो जो मसाइल हो रहे हैं ना वो मसाइल आपको नज़र ना आए। तो ये बदबख्ती है हमारे सिस्टम की कि जो हम बेटी को वो नहीं दे, तालीम नहीं दे पा रहे। अच्छा, तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, हकूक की बात कर लेते हैं। हमारा मुआशरा लेडीज़ को कितने हकूक दे रहा है? एक साइड पे अगर लड़का है, दूसरी साइड पे बहन है, बेटी है, उनमें से किसको ज़्यादा हकूक मिल रहे हैं? अगर ऐसे देखें तो फिर तो बेटी को या बहन को हकूक ज़्यादा मिलते हैं। दूसरी तरफ अगर देखें बीवी की शक्ल में या वैसे देखें तो फिर हकूक नहीं मिल रहे हैं। जैसे हम बात करते हैं कि हक हासिल होना चाहिए, क्या आप समझते हैं कि आजकल की जनरेशन में 2026 में लेडीज़ को भी अपने फैसले करने का हक होना चाहिए? मेरा ख्याल है कि लाजमी होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर नहीं ये निज़ाम ही नहीं चलेगा, बहुत ज़रूरी है। तो आजकल के मुआशरे को क्या कहना चाहेंगे अवाम को जो अपनी बेटियों के हकूक नहीं दे पाते या उन्हें एजुकेशन नहीं दे पाते, उन्हें क्या कहना चाहेंगे? मेरा उनके लिए पैगाम है कि वो जैसे अपनी बेटी को या अपनी बहन को देते हैं ना रिस्पेक्ट या हकूक, वैसे ही वो दूसरी को दें। मुआशरे की हर बेटी को उसका हकूक मिलने चाहिए। अच्छा, तो एज अ मदर आप अपनी वालदा की कितनी रिस्पेक्ट करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी मेरी वालदा फौत हो गई हैं, लेकिन मैं उनकी दिल से रिस्पेक्ट करता हूँ। मुझे लगता है कि जो मुझे तरक्की मिली है ना, जो भी मुकाम मिला वो वालदा की दुआओं के साथ। अच्छा, तो अब उसी माँ की बात कर लेते हैं जो आने वाले 78 साल के बाद माँ बनेंगी या बनेंगी। उन्हें क्या हम वो हकूक दे पाएंगे, उन्हें एजुकेशन दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे? मेरा ख्याल है कि देना भी चाहिए, और अगर हम चाहते हैं कि एक अच्छा मुआशरा जन्म ले तो उसके लिए हकूक देना बहुत ज़रूरी है। चलें, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। तो एक क्वेश्चन है मेरा आपसे कि आजकल के मुआशरे के अंदर लड़के और लड़की को क्या हमारा मुआशरा बराबर के हकूक दे रहा है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। लड़कों को जो है वो ज़्यादा अहमियत दी जाती है और लड़कियों को कम, जो कि हमारे माशरे के लिए एक नासूर है। ऐसा नहीं होना चाहिए। वालिदैन को चाहिए कि वो लड़कियों को भी लड़कों के बराबर हकूक दे। अगर बहन कपड़े इस्त्री कर सकती है तो भाई क्यों नहीं कर सकता? हमारे वालिदैन ने तो हमें यही तरबियत दिया, हमारे भाइयों को हमारे बराबर जो है उनके दिया जाता था, अहमियत दी जाती थी बराबर हमारे भाइयों के। अच्छा, तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, एक बेटी है, वो बहन भी है, वो बीवी भी बनती है और माँ भी बनती है, उसकी एजुकेशन क्या हमारा मुआशरा उस तरह करवाता है जिस तरह जोर दे के करवाता है, जिस तरह लड़के के ऊपर जोर दिया जाता है? इसको किस तरह देखती हैं और कितना इम्पोर्टेंट है ये? बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पहले ऐसा नहीं था, थोड़ा अरसा पहले इतनी अहमियत नहीं दी जाती थी तालीम को, लेकिन जो मुआशरा जो है पता चलता गया कि क्या अहमियत है एजुकेशन की और तालीम। आपको पता है कि हदीस है कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। तो अब लोगों में जो ये शाऊर आ गया है, आगाही आ गई है, तो वो लड़कियों को पढ़ा रहे हैं। उन्हें मतलब हर तरह से उनकी कोशिश है कि लड़कों को के बराबर लड़कियों को जो है हकूक दिए जाए, उन्हें पढ़ाया जाए। लेकिन पहले ऐसे नहीं था, ठीक है। पहले वालिदैन जो है वो लड़कों को ज़्यादा अहमियत देते थे, स्टडी में भी हर लिहाज से, जो कि बहुत एक गलत चीज़ थी। तो जॉब के हवाले से बात कर लेते हैं। क्या आप समझती हैं कि आजकल के दौर में जैसे मर्द हजरात जॉब करते हैं, लेडीज़ को भी जॉब करनी चाहिए वैसे, और क्या हमारा मुआशरा उन्हें उस तरह जॉब करने दे रहा है या नहीं दे रहा? जॉब करनी चाहिए, लेकिन उसमें बहुत सारे जो है मसाइल पैदा होते हैं, स्पेशली ख़वातीन के लिए। एक तो ऑफिसेज जो हैं उनके लिए कन्वेंस आने जाने का कोई इंतज़ाम नहीं होता। सम टाइम देखिए रात की ड्यूटी होती है, उसमें ख़वातीन को बहुत मुश्किलात का सामना होता है। स्टॉप पे जो है ना उन्हें स्टॉक किया जाता है, उन्हें हरासा किया जाता है। तो जॉब तो करनी चाहिए बराबर के। जब देखें जब लड़कियों को बराबर के हकूक दिए जा रहे हैं आदमियों के, तो फिर जाइए जॉब तो करनी चाहिए, वो तो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपको घर संभालने के लिए बाशऊर होना चाहिए, अपने पैरों पे खड़ा होना चाहिए। देखिए कल को हालात का पता ही नहीं होता कि वो किस समझ जा रुके, तो इसलिए आपको जो है जॉब पहले तो बेटी को पढ़ाना चाहिए, उसके बाद जॉब इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। बहुत ज़रूरी। क्या कहना चाहेंगी मुआशरे को? मैं यही कहना चाहूँगी कि पेरेंट्स को चाहिए कि वो अपनी जो उनकी बेटियां हैं उनको लड़कों के बराबर उन्हें पढ़ाएं, उन्हें तालीम दिलवाएं, उन्हें जॉब दिलवाएं और उनकी केयर करें। थैंक यू। मैम, एक क्वेश्चन है आपसे कि आजकल के मुआशरे में 2026 में क्या लड़का और लड़की में क्या बराबर के हुकूक मिल रहे हैं लड़की को? सवाल आपका बहुत अच्छा है
اور اگر میں گراؤنڈ ریالٹیز پہ بات کروں تو ابھی کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں ایک لمیٹڈ کینوس کو شہروں میں دیکھ رہے ہیں جہاں پہ وومن رائٹس کی بات بھی ہو رہی ہے, حقوق کے لیے بات ہو رہی ہے, لیکن اگر ہم بہت بڑا کینوس دیکھیں ایسے علاقوں کا جہاں پہ ابھی اویئرنیس نہیں ہے, وہاں پہ ابھی بھی جو ہے وہ خواتین کے ساتھ زیادتی اور ہراسانی اور اس طرح کے واقعات کو بہت زیادہ جو ہے وہ واقعات سننے میں ملتے ہیں. تو ایک عورت کی ایجوکیشن کو کس طرح دیکھتی ہیں کہ کیا عورت کو زیادہ پڑھانا چاہیے مرد کی نسبت؟ نہیں جی, ایجوکیشن جو ہے وہ ایکول ہے. جتنا ضروری عورت کے لیے پڑھنا ہے اتنا ضروری مرد کے لیے بھی ہے. مرد تو پڑھ ہی لیتے ہیں, ہمارے یہاں بچیوں کو پرابلم آتا ہے, بچیوں کے ایجوکیشن پہ بہت زیادہ سوال اٹھائے جاتے ہیں, کہا جاتا ہے کیا کرنا ہے انہوں نے پڑھ کے, کیا کر لیں گے یہ پڑھ کے. لیکن ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ ایک پڑھی لکھی ماں ہی ایک پڑھا لکھا معاشرہ جو ہے وہ بناتی ہے. تو اس لیے عورت کا پڑھنا, اس کو پڑھانا, بچیوں کو پڑھانا بہت زیادہ ضروری ہے. تو کیا آپ یہ سمجھتی ہیں کہ عورتوں کو اپنے فیصلے خود کرنے چاہیے؟ بالکل جی, ان کے پاس جب ان کو دین اور اسلام بھی اختیار دیتا ہے, ان کو ہمارے لیگل رائٹس بھی ہیں ان کے پاس ان کے ڈیسیژن لینے کے لیے, تو ڈیفینیٹلی ان کو اپنے بارے میں ڈیسیژن ڈیفینیٹلی خود لینا چاہیے. اور ایک کویسچن اور ہے, آپ کے گھر میں بیٹا اور بیٹی ہوں, زیادہ جو ہمارا عوام ہے, ہمارا معاشرہ ہے, وہ لڑکیوں کو زیادہ پسند کرتا ہے یا لڑکوں کو زیادہ پسند کرتا ہے؟ اگر آپ عام عوام اور معاشرے کی بات کریں گے تو اگر ہم دیکھیں تو موسٹلی یہی ہوتا ہے, اچھا 3 لڑکیاں ہیں لڑکا نہیں ہے, اچھا ایک ہی بیٹا, اچھا چلو کوئی نہیں. تو یہ ایک معاشرے کا ایک وہ سننے میں جو آتا ہے. لیکن اگر ہم اپنے گھروں میں دیکھیں تو ہمارے لیے بیٹا اور بیٹی دونوں ہی ایکول ہے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ بیٹوں کی تربیت پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے. معاشرے میں جو بگاڑ ہے وہ اس وجہ سے بہت زیادہ ہے کہ ہم بیٹیوں کی پرورش پہ بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں, ہم بیٹوں کی پرورش نہیں کرتے. ہم مائیں اچھی بنتی ہیں, ہم ساسیں اچھی اس لیے نہیں بنتی ہیں کیونکہ ہم اپنے بیٹوں کو سمجھا نہیں رہی ہوتی ہیں, لیکن ہم ماں کے معاملے میں بہت اچھی ہوتی ہیں. چلیں شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر ایک کویسچن ہے, آج کل ایک بیٹی کسی گھر میں پیدا ہوتی ہے, وہ بہن بھی بنتی ہے, وہ بیوی بھی بنتی ہے, وہ ماں بھی بنتی ہے. کیا ہمارا جو معاشرہ ہے اس کو وہ ایجوکیشن دے رہا ہے, ایجوکیشن دینی چاہیے, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ معاشرہ اس طرح سے ایجوکیشن نہیں دے رہا, اس کی اشد ضرورت ہے. اور یہ بڑا اہم پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے کہ جو ہماری بچیاں ہیں, جو خواتین ہیں, ان کو مطلب اداروں میں تو ظاہر تعلیم دی جاتی ہے, لیکن اس طرح کی جو اپنی زندگی میں جو انہوں نے اپنی زندگی بسر کرنی ہے اس کے لیے جو ایجوکیشن ہے وہ بہت ضروری ہے. اور وہ میرا خیال ہے وہ یونیورسٹی اور اداروں سے تو نہیں, وہ آج کل گھروں سے ملتی ہیں, مائیں جو تربیت کرتی ہیں اپنی بچیوں کی. اچھا, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آج کل کے دور کے اندر بیٹا اور بیٹی کو ہم وہ ایکول حقوق دے پا رہے ہیں؟ ایکول حقوق ابھی تو نہیں دے پا رہے, لیکن بہت زیادہ اویئرنیس آ چکی ہے. مطلب اب میں دیکھتا ہوں ماشاءاللہ, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ بہت سارے محکمے اس وقت, پولیس میں دیکھیں آپ کہ بچیاں بالکل نوجوان بچیاں اور بڑے اچھے پوسٹوں پہ موجود ہیں اور وہ لیڈ کر رہی ہیں. اور اسی طرح میں اب دیکھتا ہوں کہ بائک چلا رہی ہیں لڑکیاں. مطلب پاکستان میں ایسا کلچر میں نے پہلے نہیں دیکھا تھا. اب آپ کو ہر سڑک پہ, ہر چوک میں جہاں پہ اشارے پہ رکتے ہیں تو آپ کو 5-7 بچیاں نظر آ جاتی ہیں. اور آہستہ آہستہ دیکھیں معاشرے میں آہستہ آہستہ جو چیزیں نا وہ پروان چڑھتی ہیں اور رائج ہوتی ہیں. تو جس طرح پہلے جن نظروں سے لوگ دیکھتے تھے نا, اب وہ لوگ نہیں دیکھتے. مجھے لگتا ہے کہ لوگوں نے قبول کر لیا ہے. اور اسی طرح ہر پریس میں دیکھ لیں, میڈیا میں دیکھ لیں, پہلے میرا خیال ہے جو پرنٹ میڈیا کا دور تھا شاید کوئی 3-4 لیڈی رپورٹر ہوں گی ہمارے 25-30 سال کے دور میں, لوگ نہیں بھیجتے تھے. وکلا دیکھ لیں, اب ہر فیلڈ میں ماشاءاللہ خواتین جو ہیں وہ آگے آ رہی ہیں اور یہ بتدریج اس میں اضافہ ہو رہا ہے. اچھا, تو یہاں پہ ایک اور کویسچن کرتا ہوں کہ خود جو ہم کہتے ہیں کہ فیصلہ ہونا چاہیے, جیسے لڑکے اپنے فیصلے خود کر لیتے ہیں, کیا خواتین کو بھی وہ حق حاصل ہونا چاہیے کہ وہ اپنے فیصلے خود کر سکیں؟ جی بالکل, خواتین کو یہ اختیار حاصل ہونا چاہیے, اسپیشلی جو ان کے اپنے بارے میں جو فیصلے ہیں اس میں ضرور ان کو اپنے فیصلے خود کرنے چاہیے, اور اب کرتی بھی ہیں ماشاءاللہ. اور میرا خیال ہے کہ ان کو رائٹ دینا بھی چاہیے. یہ والدین کا بھی فرض ہے کہ وہ ان کو رائٹ دیں, ان سے پوچھیں, ان سے مشاورت کریں, اور بے شک ان کو پورا حق ہونا چاہیے کہ وہ اپنے فیصلے خود کریں. چلیں شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایک کویسچن ہے کہ آج کل کے معاشرے میں, آج کل کے دور کے اندر کیا ہم بیٹے اور بیٹی کو برابر کے حقوق دے رہے ہیں؟ نہیں سر, یہ تو ہم کافی ٹائم سے دیکھ رہے ہیں کہ جو بیٹا ہے اس کو زیادہ عزت دی جاتی ہے, بیٹیوں کو وہی ہم لوگوں کی جیسے پرانی سوچ ہے اس کے مطابق ہم لوگ چل رہے ہیں. لیکن ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہے کہ بیٹی جو ہے اور ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت ہے. ٹھیک ہے, جیسے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی اچھی بات کی کہ انہوں نے یہ فرمایا کہ اگر جو 2 بیٹیوں کی
جو उनकी जो टेक केयर जिनका ख्याल जो बहुत अच्छे तरीके से करेगा वो मेरे साथ ऐसे जन्नत में जाएगा जैसे 2 उंगलियां होती है। बस हम लोगों की वही पुरानी सोच चल रही है। हम लोग जो है बच्चों को बेटों को ज़्यादा रेफ़र करते हैं और बेटियों को यानी कि हम लोग कम पढ़ाते हैं। ये भी हमारे जहन में होता है यार हम इनकी एजुकेशन कम करेंगे और ये अपने घर चली जाएंगी। अच्छा, यहाँ पे एक और क्वेश्चन करता हूँ आपसे कि क्वेश्चन ये है कि एक बेटी है, वो बहन भी है, वो बाद में बीवी भी बनती है, वो माँ भी बनती है, उसकी एजुकेशन कितनी इम्पोर्टेंट है? सर उसकी देख लें, ऑफ कोर्स एजुकेशन तो जैसे आप अपने बेटे को तरजीह दे रहे हैं, देखा जाए तो अपनी बेटी को भी साथ ही उतनी ही तरजीह देनी चाहिए। अगर आप उसकी एजुकेशन कंप्लीट कर रहे हैं आपको चाहिए साथ अपनी बेटी की भी, क्योंकि देख लें उसने एक आगे माँ बनना है, आगे वो ऑलरेडी बेटी तो बन चुकी है, बहन भी बनना है। अगर खुदा ना खास्ता यानी कि मामलात आ जाते हैं, अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो वो उसका सर्वाइव करने में वो जो तालीम है वो बहुत जो है उसमें अहमियत रखती है। अच्छा, तो क्या जिस तरह मर्द अपने फैसले खुद करते हैं, क्या फीमेल को भी अपने फैसले खुद करने चाहिए? बिल्कुल सर, ऑफ कोर्स करने चाहिए, क्योंकि अब तो जो दौर जा रहा है, आप बाहर के मुल्क में देख लें कि ज़्यादातर जो है मैंने तो जो देखा है कि 70% जो है मैंने लेडीज़ को काम करते देखा है, 30% मर्दों को काम करते देखा। लेकिन हमें चाहिए कि दोनों को बराबर हकूक़ मिलने चाहिए और दोनों के जो इख्तियारात हैं वो बराबर होने चाहिए। चलें, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। एक क्वेश्चन है आपसे कि क्या आजकल के दौर में हम बेटे और बेटी को बराबर के हुकूक दे रहे हैं? आजकल मेरे ख्याल से आजकल का जो मौका वो दे रहा है। मेरे ख्याल से आज से 20 साल 15 साल पहले इस चीज़ का पता भी नहीं था। लड़कों को ज़्यादा अहमियत दी जाती थी और लड़कियों को कम। अक्सर देखने में आता है कि हमारा जो मुआशरा है वो जब किसी के घर के अंदर 3 बेटियां पैदा हो जाती हैं, फिर उसके बाद वो बेटे की ख्वाहिश रखते हैं, वो कहते हैं कि इस हवाले से क्या कहेंगे कि बेटा ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है या बेटियां? बेटियां, बेटों में इतनी अहमियत नहीं है कि वो अपने माँ बाप का सहारा बने। वो कहते हैं ना एक ही और नेक हो, वो अच्छा है। बेटियां आपकी दुख दर्द की, आपके काम में, आपके घर के काम में, आपका हमदर्द अपने घरों में भी चली जाती है ना, उनको फिक्र माँ बाप की होती है। और इससे बेहतर है कि बेटों से ज़्यादा बेटियों को तरजीह दे। क्या आप समझती हैं कि आजकल के मुआशरे के अंदर लेडीज़ का जो फीमेल है उनका ज़्यादा पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है ताकि वो पूरा ख़ानदान जो है उसको भी पढ़ा सकें? हाँ, ये तो सबसे मस्ट ज़रूरी है कि बेटियों को तरजीह दें, उनको पढ़ाएं। और यहाँ तक कि हमारे जो कल्चर में माएँ हैं ना, वो अक्सर डरती हैं कि हम इनको कॉलेजों में भेजेंगे तो उनमें ज़्यादातर सुसाइड होती हैं। वो डर गई हैं उस माहौल से और वो कहती हैं कि हमने अपनी बेटियों को आगे नहीं पढ़ाना। और मैं अभी औरतों के मसले मसाइल पे लिख रही हूँ, तो मैं ज़रा उनके घरों में जाती हूँ तो मैं उनको बताती हूँ कि हौसला रखें, हिम्मत दें उनको, आप उनको डराए ना। आप देखें, अगर मेरा हस्बैंड नहीं है तो मैं आप खुद एफर्ट कर रही हूँ, मैं अपनी बेटियों को एफर्ट कर रही हूँ। एक एंकर है मेरी बेटी और दूसरी जो अभी मैट्रिक क्लियर करके। अच्छा, तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन करता हूँ कि अक्सर ये क्या आप समझती हैं कि लेडीज़ को भी अपने फैसले खुद करने चाहिए? और कितने % ऐसी लेडीज़ हैं हमारे मुआशरे में जो अपने फैसले खुद नहीं कर पाती? ये समझ लें कि 100 में से 90% जो है ना वो नहीं करने देती, और करने चाहिए। औरतों को भी हक है जितना मर्दों को है। आजकल के दौर में औरतें भी उतनी मेहनत करती हैं जितनी मर्द करते हैं। तो क्या कहना चाहेंगे इस मुआशरे को, इस सिस्टम को जिसके अंदर बेटी और बेटे के हकूक जो आप समझ रही हैं कि बराबर होने चाहिए, उस हवाले से कुछ कहना चाहें? मैं तो बस एक ही मैसेज दूंगी कि खुदारा अपनी बच्चियों को हिम्मत दे, हौसला दे। बेटों से ज़्यादा बेटियां प्यारी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, एक क्वेश्चन है कि आजकल का मुआशरा, आजकल के दौर के अंदर बेटे और बेटी को हम बराबर के हकूक दे पा रहे हैं? देखें, ये आजकल के माशरे, ये आजकल के दौर का मसला नहीं है, ये हमेशा से हमारे मसाइल रहे हैं कि हम जो है अपनी औलाद को बराबर का सलूक अक्सर जगह पे नहीं देते। और उसकी वजह जो है बुनियादी तौर पे हमें दूरी है अपने एक तो शऊर से और दूसरा दीन से। अगर हम दीन की बात करते हैं तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी हज़रत बीबी फ़ातिमा जो है उनको सबसे ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस दी, ठीक है। उसके बाद हज़रत खदीजा को इम्पोर्टेंस दी। इसी तरह जब बीबी हलीमा सादियाँ आई तो उन्होंने उठा के अपनी चादर उठा के रख दी उनके लिए। ये हमें दीन हमारा बताता है कि हमने बेटियों को किस तरह अहमियत देनी है, औरतों को किस तरह अहमियत देनी है। लेकिन बदकिस्मती से हम जिस माशरे में रहते हैं, क्योंकि ये एक हिंदू असरियत से निकला है, तो उसके अंदर बेटे को तरजीह दी जाती है
उस तरजीह की वजह से हम देखते हैं कि हम अपने बेटों को प्रायोरिटी दे के उनको ज़्यादा जिसे कहते हैं पढ़ाते हैं या तवज्जो देते हैं और अपनी बेटियों पे कम, लेकिन अब हालात बदल रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे एक और क्वेश्चन करूँगा। एक बेटी है, बहन भी है, बीवी भी है, माँ भी है, क्या उसकी एजुकेशन ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है कि जिसने ख़ानदान को चलाना होता है जब वो माँ के रूप में आती है? जी देखें, बेटी ही की जो तरबियत है, बेटी ही की तालीम है, वो सबसे ज़्यादा अहमियत रखती है एज़ कम्पेयर टू बेटा, क्योंकि जब औरत कंसीव करती है तो बच्चे की तरबियत वहाँ से शुरू हो जाती है। तो जब बच्चे की तरबियत वहाँ से शुरू होगी, अगर आपकी बेटी पढ़ी लिखी, समझदार, शऊर वाली होगी, दीनदार होगी, तो उसने जब अगली नस्ल परवान चढ़ाना है तो आप देखेंगे कि वो अगली नस्ल अच्छी से अच्छी आएगी। अच्छा, तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन भी है। जैसे हम लड़कों को हुकूक देते हैं, यानी कि बर्तरी देते हैं, अक्सर देखा जाता है मुआशरे के अंदर, क्या वो खुद फैसले भी कर लेते हैं बच्चे? क्या बच्चियों को भी हक हासिल है कि वो अपने फैसले खुद करें? अगर तो हम बात करें, जैसे मैंने पहले बात की दीन की, तो दीन के अंदर औरत को और मर्द को बराबर हुकूक दिए गए हैं कि वो अपने शादी तक का फ़ैसला, निकाह तक का फ़ैसला खुद करे। वालिदैन से भी कहा है, जो उसका वली है उससे भी कहा है कि उसका पहले फ़ैसला ले और उसके बाद उसके फ़ैसले के मुताबिक फ़ैसला करें। लेकिन हम देखते हैं हमारे यहाँ माशरे में, जो मैंने पहले बात की, कि क्योंकि हम हिंदू डोमिनेंस से निकल के आए हुए लोग हैं ज़्यादातर इस खिते में, तो उसकी वजह से उसका इम्पेक्ट रहता है और हमारे जो हैं बच्चे मर्जी फ़ैसले कर लेते हैं। हम उसको कहते हैं चलो मुआशरा है कर लें, लेकिन हम ये नहीं देखते जो हमारा बच्चा फ़ैसला कर रहा है वो भी किसी की बच्ची के साथ फ़ैसला कर रहा है, तो वो चीज़ें हम कटमट कर देते हैं। लेकिन जब हमारी बच्ची वो फ़ैसला करती है तो हमें बुरा लगता है। चलें, शुक्रिया। एक क्वेश्चन है आपसे कि क्या आजकल का मुआशरा 2026 में हम मर्द और औरत को बराबर के हुकूक दे पा रहे हैं? अच्छा, आप थोड़ा सा अगर पीछे भी चले जाएं तो हमने नहीं कभी देखा, हमने अपने घर में नहीं देखा कि हमारी जो वालिदैन हैं, जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, उनको कभी बराबर के हकूक़ मिले। हमारी नानी थी, दादी थी, खाला थी। तो मेरे ख्याल में हम ख़वातीन को बराबर के हकूक़ उससे चाहिए भी नहीं होते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम बाहर जाके कमा सकें, हम नहीं चाहते कि हम कमा के जो है अपने घर पर पैसे लगा सकें। तो मर्द को ये बर्तरी अल्लाह ताला ने इसलिए दी है कि मर्द कमाता है और मेरे ख्याल में वो 10% भी अपने आप पर नहीं खर्च करता, तो वो सारा अपने घर पे, अपने वालिदैन पे, अपने माँ बाप पर खर्च करता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि वो बराबरी हम कभी ले सकते हैं। लेकिन हाँ, जहाँ हकूक़ की बात आती है, वो तालीम की बात हो, सेहत की बात हो या दीगर मामलात की बात हो, तो ख़वातीन को वैसे ही हकूक़ मिलने चाहिए जैसे मर्दों को मिलते हैं। तो आजकल का मुआशरा क्या लड़कियों की एजुकेशन के ऊपर, यानी कि अगर आप देखेंगे इस मुआशरे के अंदर कितनी इम्पोर्टेंस रखती है एक फ़ीमेल की एजुकेशन? देखिए, अगर तालीम नहीं है ना आपके पास तो आपका सर्वाइवल नहीं है। तालीम सिर्फ आपको रोज़गार नहीं देती। हम लोगों ने ये समझा हुआ कि हमारे पास डिग्री होगी तो हमारी जॉब हो जाएगी। तालीम आपको बेसिकली सेंस देती है कि आपने बात किस तरह से करनी है, आपने रहना किस तरह से है, आपने मूव कैसे करना है। आपने देखा होगा एक जाहिल में और एक पढ़े लिखे इंसान में वाज़ेह फ़र्क होता है। पैसे कमाना डिग्री का काम नहीं है। तालीम बहुत ज़रूरी है और ख़ासकर बेटियों को तालीम दें, क्योंकि जब हालात हम देखते हैं ना तो फिर हम समझते हैं खातून पढ़ी लिखी हो तो औलाद भी पढ़ी लिखी होगी, और जो मामलात एक अनपढ़ खातून फेस करती है हो सकता है वो पढ़ी लिखी खातून फेस ना कर सके। तो यहाँ पे अक्सर देखा जाता है कि जिस तरह मर्द अपने फैसले खुद करते हैं, क्या आप समझती हैं कि औरतों को भी अपने फैसले खुद करने चाहिए? मैंने कल एक फेसबुक पे पोस्ट पढ़ी थी कि अगर औरतें फैसला करना शुरू हो जाए तो हर 2 मिनट बाद एक मर्द तलाक हो जाए। कुछ फैसले ऐसे हैं जो ख़वातीन को करने चाहिए, लेकिन कुछ फैसले ऐसे हैं जो ख़ानदान को करने चाहिए, और जो मेजर आपके फैसले होते हैं ना ज़िंदगी के, वो आपके मर्दों को ही करने चाहिए। तो मेरे ख्याल में ज़्यादा बेहतर है। बराबरी ज़रूर होनी चाहिए, या ख़वातीन को उनके बेसिक राइट ज़रूर मिलने चाहिए, लेकिन ये नहीं कहना चाहिए कि मर्द की हमारी ज़िंदगी में अहमियत नहीं है। तो एजुकेशन के हवाले से इस मुआशरे को, अवाम को क्या कहना चाहेंगे? देखिए, एजुकेशन सिर्फ आपकी बेटियों के लिए ज़रूरी नहीं है या बेटों के लिए ज़रूरी नहीं है, यह हर उस फ़र्द के लिए ज़रूरी है जिसने इस माशरे में रहना है या सर्वाइव करना है। आप अपने बच्चों के पढ़ाएंगे नहीं तो उसको अदाब नहीं आएंगे। पहले लोग अदाब के लिए अपने बच्चे को स्कूल भेजते थे कि तमीज़ सीख कर आएँ। ये तो बाद में टाइम हुआ कि हमने सोचा जी एमफिल की डिग्री होगी तो ये नौकरी मिलेगी, पीएचडी की डिग्री होगी तो 2 लाख की नौकरी मिलेगी। नहीं, तालीम बहुत ज़रूरी है। आप अपने बच्चों को पढ़ाएं, अपनी बेटी को पढ़ाएं, आपको तालीम याफ्ता होना ज़रूरी है। शुक्रिया, थैंक यू सो मच। एक क्वेश्चन है कि आजकल के मुआशरे के अंदर, आजकल के दौर के अंदर हम बेटे और बेटी को क्या बराबर के हुकूक दे पा रहे हैं? अच्छा, देखिए, बिल्कुल जो बात आप कर रहे हैं कि क्या हम बेटे और बेटी को क्या बराबर के हकूक़ जो है वो दे पा रहे हैं। अब एक्चुअली जैसा दौर चल रहा है ना, बेटे और बेटियां अपने हकूक़ खुद ले लेते हैं। अभी भी माज़रत के साथ हमारे मुल्क में अभी भी कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर आज भी बच्चियों को उनके हकूक़ नहीं दिए जाते, ख़वातीन को उनके हकूक़ नहीं दिए जाते। स्पेशली बच्चियों के हवाले से बात की जाए तो बच्चियों को अभी भी मैं बात कर रहा हूँ दूर दराज के इलाकों की,
کہ ایکچولی لاہور جہاں پر ہم اس وقت کھڑے ہیں اور جہاں پر پروگرام کر رہے ہیں، خیر یہ تو روشنی اور میں بھی وہی بات کر رہا ہوں کہ معاشرہ 24 کروڑ عوام کی بات کر. ہاں بالکل. آپ ابھی بھی کچھ ایریاز ہمارے یہاں ہیں جہاں پر خواتین اسپیشلی بچیوں کی تعلیم کو برا سمجھا جاتا ہے، لیکن ان لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ جس 24 کروڑ کی ہم آج بات کر رہے ہیں یا پاکستان میں لٹریسی ریٹ کی ہم بات کر رہے ہیں، تو یہاں پر 65% جو لٹریسی ریٹ ہے وہ بچیوں کا ہے، وہ بیٹیوں کا ہے. کہ خواتین جو ہیں وہ 65 جو پڑھا لکھا ہمارا معاشرہ ہے اس میں 65% خواتین ہیں، باقی جو ہیں وہ لڑکے ہیں. ابھی آپ یونیورسٹیز دیکھ لیں، کالجز دیکھ لیں، زیادہ تر چاہے یہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب کی لیپ ٹاپ اسکیم ہے یا پرائم منسٹر کی لیپ ٹاپ اسکیم ہے، اس میں بھی آپ دیکھیں کہ اگر وہ 300 لوگ جو میرٹ پر آ رہے ہیں، 300 لوگ جن کو لیپ ٹاپ دیے جا رہے ہیں، ان میں سے آپ یقین جانیں 250 لڑکیاں ہیں، 50 جو ہیں وہ لڑکے ہیں. یہ میں اس بیس پہ بات کر رہا ہوں چونکہ میں ہائر ایجوکیشن کو بڑے اچھے سے جانتا ہوں، میں کالجز یونیورسٹیز کو دیکھتا ہوں. اچھا تو یہاں پہ ایک کویشچن اور کرتا ہوں آپ سے. جیسے کہ ہمارے گھر کے اندر ایک بیٹی ہے، اس نے بڑی ہوئی، اس کا بھائی ہوا تو اس نے بہن کا رول پلے کرنا ہے، بہن کے بعد اس نے بیوی کا رول پلے کرنا ہے، بیوی کے بعد اس نے گھر کی حکومت سنبھالنی ہے، ایک ماں بننا ہے، اس نے سب کو پیار بھی دینا ہے. تو اس کی ایجوکیشن جو ہے وہ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ آج کل کے دور میں کس طرح کی ایجوکیشن اس کو دینی چاہیے لڑکوں کے مقابلے میں؟ دیکھیں جی، ایجوکیشن تو ایجوکیشن ہوتی ہے. یہ تو زبان زد عام ہے کہ مشہور کہاوت ہے کہ آپ مجھے پڑھی لکھی مائیں دیں، میں آپ کو پڑھی لکھی قوم دوں گا. ٹھیک ہے نا؟ تو یہی بات ہے. دیکھیں مرد جو ہے نا، مرد وہ جب پڑھتا ہے لکھتا ہے، اس نے کیا کرنا ہے، وہ فیلڈ میں ہوتا ہے، اس نے کما کے گھر لانا ہے، بیوی کو بچوں کو پالنا ہے، بہن بھائیوں کو پالنا ہے. اب گھر کی جو ایجوکیشن ہے نا وہ تو خاتون نے ہی بچوں کو دینی ہے، اور ایک اچھی خاتون وہی ہے جو پڑھی لکھی ہے، پھر اس نے آگے پڑھے لکھے بچوں کو اسی نے پڑھانا ہے، بچوں کو اسی نے دیکھنا ہے. اور اگر ہم یہ بات کریں کہ بچیوں کو دیکھنا چاہیے یا بچوں کو دیکھنا چاہیے تو ایکول رائٹس دونوں کے ہیں. جہاں پر اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ جی میں اپنے بیٹے کو ڈاکٹر بنانا چاہتا ہوں، وہاں پر آپ یہ بھی سوچتے ہیں کہ میں اپنی بیٹیوں کو ڈاکٹر جو ہے وہ بناؤں گا. تو ہمیشہ میں اگر بات کروں، میرے 2 بچے ہیں الحمدللہ، دونوں بچے جو ہیں وہ بیکن ہاؤس میں پڑھتے ہیں، دونوں کو ایکول رائٹ جو ہے وہ دیے گئے ہیں. دونوں سے میں خود پوچھتا ہوں کہ انہوں نے آگے جو ہے وہ کیا کرنا ہے. ہم ان پہ اپنی جو سوچ ہے وہ ان پہ غالب نہیں کرنا چاہتے. میں ان سے پوچھتا ہوں کہ بیٹا آپ نے بڑے ہو کے کیا بننا. اچھا تو یہاں پہ اکثر معاشرے کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ لڑکے خود فیصلہ کر رہے ہیں، کیا بیٹیوں کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود کریں؟ سر ہونا چاہیے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اگر میں مرد کی بات کروں گا چونکہ میں خود مرد ہوں، اس لیے میں مرد کی بات کروں گا کہ ایک مرد اس کو یہ سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے مرد بنایا نا، میں اپنے گھر کا حاکم ہوں، میں اپنی بیوی، اپنے بچوں اور جو مجھ سے چھوٹے رشتے ہیں ان پہ حاکم ہوں. تو یہ اس میں میرا کوئی بڑا پن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ ذمہ داری جو دی ہے کہ میں حاکم بناؤں، تو مجھے یہ اس پہ غرور نہیں ہونا چاہیے بلکہ احساس ذمہ داری ہے. جب بھی اللہ تعالیٰ میرا ماننا یہ ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی عہدہ دیتا ہے، کوئی مقام دیتا ہے، تو وہ اس کو آپ کامیابی نہ سمجھیں، وہ آپ کی ذمہ داری ہے، وہ پھر آپ جواب دہ ہیں یہاں پر بھی آگے بھی. تو ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں کہ خواتین کو اسپیشلی بچیوں کی تعلیم پہ زیادہ توجہ دینی چاہیے. مرد حضرات کی بات کر رہا ہوں کہ جہاں پر آپ اپنے بیٹوں کو سمجھتے ہیں کہ جی یہ میرا بازو بنے گا، تو بیٹیاں بھی آپ کا بازو بن سکتی ہیں بھائی. اور بلکہ بیٹیاں جو ہیں جب وہ آپ کا بازو بنتی ہیں نا، تو پھر جب اگلے گھر جائیں گی نا تو وہاں پر یہی ہوگا کہ یہ فلانے کی بیٹی ہے، ماشاءاللہ یہ پڑھی لکھی ہے. تو پڑھی لکھی مائیں جو ہیں وہ ہمیشہ پڑھا لکھا معاشرہ ہی پیدا کرتی ہیں. تو میرے خیال کے مطابق ہمیشہ بیٹا ہو یا بیٹی ہو، ان کو ایکول رائٹس جو ہیں وہ دینے چاہیے. چلیں، شکریہ سر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ایک کویشچن ہے کہ آج کل کا جو ہمارا معاشرہ ہے، جس دور میں ہم جا رہے ہیں، کیا ہم بیٹے اور بیٹی کو برابر کے حقوق دے رہے ہیں؟ کچھ کمیونٹیز میں اگر ہم بات کریں سوشلی، تو ابھی بھی وہاں پر ایسی ہے کہ بیٹوں کو برتری دی جاتی ہے اور بیٹیوں کو اس طرح سے اہمیت فوقیت نہیں دی جاتی. لیکن میں ابھی بھی یہ سن کے حیران ہوتی ہوں کہ ہم جس صدی میں جی رہے ہیں، جس ترقی یافتہ ٹائم میں جی رہے ہیں، اس میں بھی ایسا ہوتا ہوگا. ہم نے جن گھروں میں پرورش پائی ہے، میں انڈیویجول بیسس کی بات نہیں کرتی، لیکن مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ ہماری امی نے ہمیں ہمیشہ اہمیت دی تھی. ہمارے بھائیوں کو ڈانٹ پڑتی تھی، ہمارے بھائیوں کو چیک اینڈ بیلنس ہوتا تھا، یہ کب گھر سے
جا رہے ہیں, کب آ رہے ہیں. ایون کہ کھانے پینے میں بھی میری امی کی یہ کوشش ہوتی تھی کہ میں اچھی چیز اپنی بیٹیوں کو دے دوں. لیکن میں نے بہت سے گھروں میں دیکھا ہے کہ بیٹوں کے لیے اسپیشل چیز نکال لی جاتی ہے اور جو بچ جاتا ہے وہ بیٹیوں کو دے دیا جاتا ہے. کہ شاید میں اس گھر سے آئی ہوں کہ ہم نے بائی برتھ دیکھا کہ بیٹیوں کو اہمیت دی جا رہی ہے. تو اس لیے جب میں اپنے سراؤنڈنگ سرکل میں ایسے لوگوں کو دیکھتی ہوں جو بیٹیوں کو نگلیکٹ کرتے ہیں تو وہ میں سرپرائز ہوتی ہوں. تو اب میری ماشاءاللہ سے خود اپنی ایک بیٹی ہے, میرا بیٹا ہے. میری بیٹی تھوڑی ہیلتھ وائز ویک ہے تو مجھے ہمیشہ اس کی فکر زیادہ ہوتی ہے. حالانکہ وی آر بلیسڈ کہ ہمارے پاس بیٹے بھی ہیں, بیٹیاں بھی ہیں, لیکن میں لوگوں کو دیکھتی ہوں کہ وہ بیٹوں کی فکر کر رہے ہوتے ہیں. لیکن مجھے اپنی بچی کی فکر ہوتی ہے کہ نہیں یہ ویک ہے, یہ ابھی چھوٹی ہے, یہ کہ میں اس کو ایک کورڈ پیمپر نو ڈاؤٹ بیٹے کو بھی کر رہی ہوتی ہوں, لیکن ایک بیٹی کو لے کے نا فیلنگز ہی اور ہوتی ہیں. اچھا, تو یہاں پہ ایک کویشچن اور کر لیتا ہوں کہ ایک بیٹی ہے, وہ بہن بھی ہے, وہ بیوی بھی ہے, وہ ماں بھی ہے. تو وہ ماں جس نے پورے گھر کے اندر گھر کے ہر بچے کو دیکھنا ہوتا ہے, تو اس کی ایجوکیشن کو کیا ہمارا معاشرہ 2026 میں اس ماں کو ویسے ایجوکیشن دے پا رہا ہے؟ نہیں, ویسے دے تو نہیں پا رہے ہم, لیکن ہونی چاہیے. دیکھیں یہ کہا بھی جاتا ہے کہ پہلی درسگاہ آپ کی ماں کی گود ہوتی ہے. جب آپ کی ماں ہی ویل ایجوکیٹڈ نہیں ہے, بے شک آپ کی ماں چاہے انگوٹھا چھاپ بھی ہے نا, لیکن وہ اپنے بچے کو بہتر سے بہترین سکھانے کی کوشش کرے گی. لیکن میں نے وہی کہا کہ جس ترقی یافتہ ٹائم میں ہم جی رہے ہیں یا ہم رہ رہے ہیں, یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری آنے والی نسلیں پڑھی لکھی ہوں, ہماری آنے والے لوگوں کو تربیت ہو. اب میں آپ کو ایک پرسنل جو ہے وہ چیز شیئر کروں گی. مجھے لگتا تھا کہ لڑکیوں کو چھیڑنا اور یہ پونڈی ٹرم جو ہمارے ٹائم میں بہت زیادہ ہوتا تھا, مجھے لگتا تھا وقت کے ساتھ وہ ختم ہو گیا ہے. لیکن نہیں, وہ ختم نہیں ہوا. ہم اس ایج سے نکل گئے تو ہمیں لگتا ہے وہ ختم ہو گیا ہے. وہ تربیت آپ کی کس نے کرنی ہوتی ہے؟ آپ کی ماں نے کرنی ہوتی ہے. کہ بھائی آپ کے لیے قابل احترام صرف آپ کی ماں نہیں ہے, آپ کی بہن نہیں ہے, آپ کی بیٹی نہیں ہے. جو باہر بہنیں بیٹیاں پھر رہی ہیں ان کا بھی آپ نے ویسے ہی احترام کرنا ہے. یوں امیجن 9 سال کا بچہ آواز کس طرح ہوتا ہے, اور آنٹی دھیان نال, آنٹی سانو مار نہ دینا, آنٹی ظالم. یار وٹ دا ہیل, آپ اپنے بچوں کی کیا گرومنگ کر رہے ہیں؟ میں پریشان ہو جاتی ہوں کہ 9 سال کا بچہ, میں 40 کی ہونے کو آئی ہوں اور میرے پہ آواز کس طرح ہوتا ہے. تو یہ جو گرومنگ ہے نا, یہ بچے کی گھر سے ہونی چاہیے کہ تمہاری ماں ہی صرف قابل احترام نہیں ہے, باہر گھومتی ہوئی ہر عورت, ہر لڑکی تمہارے لیے قابل احترام ہونی چاہیے اور ہے. اچھا, تو یہاں پہ ایک اور بات کر لیتا ہوں کہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ مرد فیصلے خود کرتے ہیں, کیا عورتوں کو بھی اپنے فیصلے خود کرنے چاہیے؟ ہاں, کرنے چاہیے. جب آپ کے پاس شعور ہے, عقل ہے. کیا مرد عقل کل ہے؟ کیا ان کو اللہ نے کوئی سرٹیفکیٹ دیا ہوا ہے کہ انہوں نے ہی ہر چیز کا فیصلہ کرنا ہے؟ اور میرے خیال میں جہاں خواتین کی رائے کو جو اہمیت دی جاتی ہے وہ گھر اچھے ڈسپلنڈ چلتے ہیں. میں پھر وہی بات گھوم پھر کے اپنے گھر پہ, آپ اپنا پرسنل ایکسپیرینس اس لیے شیئر کرتے ہیں کیونکہ آپ نے وہاں براٹ اپ پایا ہوتا ہے. ہمارے گھر میں ہماری امی کا اثر رسوخ زیادہ تھا, ہماری اسٹڈیز کے حوالے سے, ہماری شادیوں کے حوالے سے, ہمارے پہننے اوڑھنے کے حوالے سے. تو وہ چیز میں نے دیکھی جو ڈسپلنڈ ایک عورت کرتی ہے نا اولاد کو یا کمیونٹی کو, وہ مرد کی شخصیت میں وہ ڈسپلن وہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں. لیکن بحیثیت عورت آپ کی, چلے ایک مثال, میں فیورٹزم میں نہیں جا رہی, آپ مریم نواز کو لیں, اپنی وزیر اعلیٰ کو لیں. اس سے پہلے آپ کو خوبصورتی نظر نہیں آتی تھی. عورت کی ذات میں اللہ نے خوبصورتی, صفائی, نظم و ضبط رکھا ہے. اب آپ دیکھیں آپ کو ہر چیز الائن نظر آتی ہے, ہر چیز میں خوبصورتی نظر آتی ہے, ہر چیز آپ کو ایک پراپر مینرز میں رکھی ہوئی. وہ چیز مردوں میں نہیں ہوتی. کتنے سال مردوں نے حکومت کی, اس طرح کی خوبصورتی وہ لا ہی نہیں پائے جو ایک خاتون نے. آپ دیکھیں ہر چیز میں رنگ ہے, خوبصورتی ہے, ڈسپلن ہے, چاہے وہ انکروچمنٹ تھی, کوئی بھی چیز تھی یا پارکیں تھی, ہر چیز اب خوبصورت لگتی ہے. تو یہ اللہ پاک نے یہ نیچر میں بائی برتھ عورت میں رکھا ہے ڈسپلن, تو عورت کی رائے ہونی چاہیے. تھینک یو. جیسا کہ آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا, اور پروگرام کے اندر جو رائے تھی وہ یہی تھی کہ ہمیں اپنی بچیوں کو ایجوکیشن دینی چاہیے تاکہ ہمارا معاشرہ بھی اس ایجوکیشن کو حاصل کر سکے, آنے والی جنریشن کو وہ تعلیم دے سکے. کیونکہ ایک ماں ہی ہے جو بچے کی تربیت کرتی ہے, جو ایک گھر کی تربیت کرتی ہے. اگر وہ پڑھی لکھی نہیں ہوگی, اگر وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہوگی, وہ آنے والی نسلوں کو ایجوکیشن نہیں دے پائے گی. اس لیے ان کا یہ کہنا تھا کہ بچیوں پر زیادہ فوکس کرنا چاہیے, ان کو ایجوکیشن دلانی چاہیے. تو کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ کس سے میری الفت کے جو مکروم ہیں سارے, آ دیکھ تیرے نام سے معصوم ہیں سارے, سب جرم میری ذات سے منسوب ہے محسن, کیا میرے سوا اس شہر میں معصوم ہیں سارے. اپنے میزبان رانا بابر مسعود کو اگلے پروگرام تک کی اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.